أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم. ذلك بأنهم استحبوا الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين. أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك هم الغافلون. لا جرم أنهم في الآخرة هم الخاسرون. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. कल जी कोणती तो तिलावत करून गेली होती त्याच्याभितर जी कोणती माणसे एतराज करते होते की नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक आम माणूस कुराणाची जपणी शिकवता ते तो जवाब देऊन गेलो होतो. इत्ता जे कोणती तो तिलावत करून गेली ते हे जे भितर को एक खास मसला ते टमासो बयान करून गेला हा आणि तेजी रोशनी भितर हमका को भली से मसाइल भितर रहनुमाई करून गेली ते फरमाता अल्लाह ताला मन कफर बिल्लाहि मिन बादी ईमानी जे कोण तो माणूस ईमान अल्लाह मग बिजी अल्लाह से कुफ्र इख्तियार करता इल्ला मन उक्रिह व क़ल्बुहु मुतमइन्नुन बिल ईमान अलबत्ता तो माणूस मुस्तस्ना वाटे जे कोणा मजबूर करून गेले आणि तेजे दिल ईमान ऊपर मुतमईन असे वलाकिन मन शरह बिल कुफ्री सदरा लेकिन जे कोण तो माणूस कुफ्र ऊपर मुतमईन रहता दिलेन फ़अलैहिम गज़बुम मिन अल्लाह तिनचे ऊपर अल्लाह सो गज़ब अशे वलहुम अज़ाबुन अज़ीम आणि वल्लो सख्त तिनचे ऊपर अज़ाब तिनचे सबब अज़ाब अशे. ज़ालिक बिअन्नहुम मुस्तहब्बुल हयात अद्दुनिया अलल आखिरा तेजी वजह ही कि तेन आखिरते मुकाबिला दुनियाची ज़िंदगीची मोहब्बते तरजीह दिले वअन्न अल्लाह ला यहदिल कौमल काफिरीन आणि अल्लाह ताला काफिर कौमाची रहबरी करे नाही. उलाइक अल्लज़ीना तबअ अल्लाहु अला क़ुलूबिहिम व समइहिम व अब्सारिहिम ही ती माणसे जे कोणाचे दिला ऊपर काना ऊपर आणि डोला ऊपर अल्लाह ताला सील मारलो व उलाइक हुमुल गाफिलून ही कज माणसे हकीकत भितर गफलत भितर राहतली वाटे. ला जरम अन्नहुम फिल आखिरति हुमुल खासिरून हकीकत ही माणसे कज आखिरते भितर नुकसान भितर राहतले. अल्लाह तालाकडे सम्मान कीमती चीज बोलन ईमान आणि सम्मान खराब आणि नापसंदीदा चीज बोलन कुफ्र ही दोन चीज़ों सरी जमा जाऊ सकेना. तसं ईमानवालाकडे को सम्मान कीमती जे कोणती चीज नवकास ती ईमान नवकास. एक हदीस तरी अल्लाहचे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम એટલી સખ્ત सांगले की मनशा ईमान हाडला मग दुबारा कुफ्र इख्तियार करूचे एटले नापसंद इशे रावकास की मनशा उजात घालून जलवले हे तेका काबिल कबूल गवाराशे उजा भितर घालून जलवले हे कबूल करू शकता लेकिन ईमान हाडला मग दुबारा कुफ्र भितर वचूचे होतं कबूल करून जे एटली सख्त सांगून गेला आज अपने हिंगा अल्लाह ताला हेच चीज़ों सांगलो कि पांच चीज़ों रहता इस्लाम भितर चुके इंसानी मिजाज इंसानी हालात इंसानी मसलिहतो हे जो को ख्याल धरून गेला. पाच टायमार का जाऊन होता माणूस मुसलमान जाता लेकिन जे कोणते माहौल भितर तो मुसलमान जाता कोणी ताका कबूल करू तयार राहना बेइंतिहा जुल्म सितम जाता
بعض ٹیمار مجبوری بھیتر جو ورونچا سبب کنتے ہم کا غلط اپنے تھوڑا ہروگس پڑتا، اس لیے ہمارا اسلام ہم چی کار رہبری کرتا. حالات جے کہتا ایک دم سخت مانوس اگر زندہ رہوں کا دلن ظاہر توڑن تنچیز اپنا سو اقرار کرو گس پڑتا، ورنہ جو شین کے مارو سکتا ایڈے مر ہم کا کرو گس قبل ایمان وروں کا دلن. اسلام ہی سلسلہ ہم چی رہبری کرتا. پہلو ہے کہ اسٹپ مانوس کا جاؤ مارو جو کرنا کو حرکت نہ ہے توڑن کو کفریہ کلمات ہمیں ہڑو نہ چاہیے، یہ سمان اللہ درجہ ہو. لیکن اگر مانوس مجبور ہوتے باسٹے مار دلان ایمانوں پر بالکل مطمئن 1% کو ایمان سلسلہ تگا شک نہ ہے، لیکن اگر توڑن تین چیز اپنا پر اقرار کہل نہ ہے تیری جواسو خطرہ رہتا، اس لیے تمام کا اسلام اجازت دیتا کہ ہمیں خالی توڑن تین چیز اپنا سو اقرار کرو سکتا، لیکن دل ہم سے ایمانوں پر مطمئن ہوگا. اگر ہی کیفیت اچھے دن اسلام بھی تو اجازت اچھے، لیکن دل کا اگر شرک یعنی کفر پر مطمئن ڈالے ہے جی اسلام اجازت دینا. ہنگا ہی جگنتی آیت و نازل ڈالی ہوتی تے ڈمار بعد اس لیے واقعات پیش آئی ہوتے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو کہتا شروع بہتر اسلام کی دعوت دے لے ترین تھوکڑی مکہ چے آزاد جگنتی منشے ہوتی تین قبول کے لے دین، تھوکڑی جگنتی غلام ہوتے یا بوڑے ایک دم غریب خانداناتی منشے ہوتے تین کو قبول کے لے. جے کن قریش چے نکے خانداناتی منشے ہوتے قریش چے جگنتی ذمہ دار ہوتے تین سے سپورٹ کے لے، کافر رہوں کے باوجود خاندانی اعتبارات سپورٹ کے لے. لیکن جو کنتے بڑے بعض غلام ہوتے یا ایک دم کمزور طبقات کی منشے ہوتے، حضرت بلال ہوتے، حضرت صہیب ہوتے، حضرت خباب ہوتے، حضرت سمیہ ہوتی، حضرت یاسر، حضرت عمار، سگلے خاندان بے انتہا انچوں پر ظلم زنو. حضرت بلال وغیرہ سگلو ظلم برداشت کر ان کو دین بھارت کہتا ہوں کمزوری دکھڑ اللہ کعب اللہ کو اللہ ایک بلتے ہوتے. حضرت خبابہ پھانسی دے انجھے ڈمار جب انہیں ڈمار پھانسی دیتے ہوتے تے ڈمار کافر کسلو کہ اگر تمہیں گھرا بھیتر اطمینان یعنی سکون سے بیسن رہتے یعنی تم جے ٹاور محمد نعوذ باللہ ہنگا رہتے یعنی تنکا پھانسی جن ہوتی کا تم کا خوشی رہتی کا بسلے. تین ایک جواب دے لے کہ اگر اپنے گھر اپنا اطمینان سری میں بیسن ہوتے یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک کاٹوں کو خوشتا ترین کو میں تم چیز اپنی مانو تیار نہیں بھلے اتلی سخت جواب دے لے یعنی پھانسی اوپر چڑھ لے ایک لفظ کو توڑی نہیں کہہ لے. لیکن بعض صحابہ حضرت سمیہ ہوتی ابولی دون اونٹا دون پائیں باندھون الگ الگ دھوڑو لے گن تکا ایک اونٹی ہاری دھولی ایک دن تاڑی یعنی ایک دم تکا فاٹون کرن شہید سے لیتی گا برداشت کے لی لیکن ایک لفظ توڑین کڑا لے. لیکن بعض صحابہ مجبور زلے اٹلی تنکا تکلیف دن کے لیے اٹلی تکلیف دن کے لیے جو ورونچا سبب توڑین تن کفریہ کلمات ہیں کہ لے یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رڑون سامو شروع کے لئے کہ اللہ کے رسول میں اٹلی پریشان کے لئے کہ میں توڑین بل لو. اللہ کے رسول بلے تجھے دل کا بلتے ایسے بلے دل ایک دم مطمئن ایسے دلا بھیتر ایمان کا علاوہ کائیں ہے مجبورین بلے بلے اللہ کے رسول بلے ہے جن تو ایمان گر لائے دوبارہ اگر موقع ہے لو دوبارہ کرو کو حرکت نہیں بلے ہی اسلام بھیتر ہم کا گنجائش جن گرے مجبوری بھیتر ایمان وروں کا سبب مانوز اگر بعض ٹمر کفریہ کلمات اختیار کرتا اجازت ہے اللہ مقام ہے کہ جو جاؤں جے لیکن اسی کو کرو جی اجازت دن کے لیے مجبوری جی حالت بھیتر بعض ٹمر منچا گردن ہم جی ماتا پر بندوق درو لے یعنی بلے تو شراب پیتا کرنا نا گلے مارتا بلے نا مجبور جو رہوں گا اس کا کرتے لے ہمیں شراب پیوں سکتا مجبور ہے کہیں کروں سکے نا. اس لیے بعض مسائل لیتا ہے ایک دم مجبوری مانچا کا بلجے توڑا بھیتر روزے ہمیں روزو دھروں ہٹے توڑا بھیتر پیپ دھروں پانی گھٹ لے ہم جو کا اختیار دے جو بھیتر روزو توڑے نا یا زبردستی بلے تو خان آتے ہیں تک گولی مارتا لو بلے مجبور ہے نا ہمیں دلیں جانا ہے ایک گھاس توڑا گھٹ لے روزو اسے جانا مجبور ہمیں کہیں کروں سکا نا. اس لیے جب انہیں مجبوری کے مسائل ایسے تجھے بھیتر کو اسلام خیال دور لاٹے ہی آیت کا علماء استغلال کہلا تاسب اللہ تعالی ہی آیت تے ٹمر نادر کر لو کہ من کفر باللہ من بعد ایمانی
जे कोणतो माणूस ईमान हाडला मग अल्लाह पर बीजी दुबारा कुफ्र इख्तियार करता खाल तेजी खबर आयली ती दरमने अल्लाह सांगता अलबत्ता तो माणूस हेजे भितर शामील ना हे मसला भितर तो माणूस शामील ना जे कोणा उकरिहा मजबूर करून गेला व क़ल्बुहु मुतमइन्नुन बिल ईमान लेकिन तेजी दिला भितर दिलीन ईमान ऊपर मुतमइन वाटे तो माणूस हे हुकुम भितर शामील ना जे कोणतो हुकुम सांगते अशे सांगते वाटे अल्लाह ताला तेजे भितर हो माणूस शामील ना बल्कि कोणतो माणूस जे कोण अल्लाह पर ईमान हाडला मग कुफ्र करता आणि वलाकिन मन शरह बिल कुफ्रि सदरन कुफ्र ऊपर दिलान को मुतमइन नका तोड़ीन को कुफ्रिया कलमात बोलता आणि दिलीन को तो कुफ्रची चीजे ऊपर मुतमइन वाटे तिसले मनशा वाला सांगता कि फअलैहिम गज़बुम मिन अल्लाह इसलिए मनशा ऊपर अल्लाह सो गजब नाजिल जातलो जे कोण ईमान हाडला मग कुफ्र केले आणि दिलीन कुफ्रा ऊपर मुतमइन झाले वलहुम अदाबुन अदीम दुनिया भितर अल्लाह सो सख्त तेजे ऊपर खूप गजब नाजिल जातलो आणि आखिरते भितर बरी सख्त अजाब ते करातलो की का ही कोणती माणसे ذلك بأنهم مستحب الحياة الدنيا على الآخرة ही माणसे आखिरते मुकाबिला दुनियाची मोहब्बत तरजीह दिले आखिरत सोडले आणि दुनियाची चंचीदाची मोहब्बत सबब आपलं ईमान ऐकले वअन्न अल्लाह ला यहदी القوم الكافرين जे कोणते काफिर वाटत कास बरून कुफ्र इख्तियार करता त्यांना भी अल्लाह तर्फीन सही वाट दाखवून मुशेना जे कोण कबूल करू चाहता कट्टे से कट्टर काफिर कुफ्र भितर राहतलो माणूस कुफ्रीचे घराना भितर वाढतलो माणूस अगर दिलीन छारोदन अल्लाह ताला त्याची रहबरी करता लेकिन एक माणूस छा नाही कस तरी अल्लाह तर्फे त्याची रहबरी दाना आहे बल्कि उलाइकल्लदीन तबअ अल्लाह जे कोणती माणसे अशी करतात ईमान हाडला मग बीजी दुबारा कुफ्र इख्तियार करतात आणि दिलीन त्याच्यावर मुतमईन राहतात अल्लाह बोलतात त्यांचे दिलावर अल्लाह ताला मोहर लागलो सील मारलो याचा दिल કેટલો तुम्ही नसीहत करा दिला भितर असर जाणार व समअहिम काना ऊपर सील मारून गेलो કેટલી નિક્કી ચીજો ऐकया त्यांचे का कबूल करणं व अबसारिहिम डोला ऊपर सील मारून गेली કેટલો त्यांनी इब्रतची चीजो पलो ईमानचे फायदे पलो कुफ्रचे नुकसान पलो लेकिन त्यांना इब्रत मिळणार इब्रत घेण्याची तौफीक जाणार व उलाइका हुमुल गाफिलून हीकच माणसे हकीकत भितर गफलत भितर वाटेल आखिरते सिलसिलात गफलत भितर पडला आयश भितर पडला ला जर्म अन्नहुम फिल आखिरति हुमुल खासिरून हकीकत ये कि हिस माणसे आखिरते भितर नुकसान भितर राहतले जे कोणती माणसे दुनिया सबब आपलं ईमान इकले कुफ्र केले आणि नाखातली चीजो तोडा ऊपर हडले तरी ही चीज आठवतो मजबूरी भितर माणूस अगर इसली चीजो करता तरी आणि दिल कुफ्र ऊपर मुतमईन नाही तरी तिथं त्याला माफ करून गेला गुंजाईश धरून गेले ते लेकिन माणूस दुनिया सबब दुनियाची इज्जत सबब जे कारण आजकाल करतात हळूहळू सियासतदान राहता नावाचे मुसलमान राहता लेकिन आपली इज्जत सबब सवस कुफ्रिया काम करतात बाज म्हणजे दौलत सबब बिझनेस आपलं चालू कास आपलं कारोबार वाढू कास सवस शिरकिया चीजों दिलीन कबूल करतात तोडीन पण नाही लेकिन दिलीन कबूल करतात इशिकच भल्ली सब चीजों जाते असे आजकाल पळायचे एजन माणूस मुतासिर जाऊन तालिमे दिल तिला कुफरिया चीजो पळून पळून कुफरीची चीजो त्याचे दिला भितर बेसून गेले ते दिलीन कुफ्र तोडीन कुफ्र जाता इसलिए माणसा अल्लाह माफ करना मजबूरेन जे कोण करतात त्यांचे सबब अल्लाह ताला हिंगा माफी करून गेली ते बाकी जे कोण माणूस इसलिए कि दुनियाची मोहब्बत भितर चाहे ओहदा रहो चाहे बिजनेस सबब रहो चाहे भी कहीं अपनी इज्जत सबब रहो दुनियाची मोहब्बत भितर अगर कुफ्र तरजीह देते वाटे कुफ्रची मोहब्बत दिला भितर हाडून ईमानची मोहब्बत कम करते वाटे इसलिए मनशा भी अल्लाह तरफेन रहबरी करूँ मुझे ना बल्कि दुनिया भितर को अल्लाह ताला इनका आज़ाब देता आखिरते भितर को आज़ाब देता यानी हमेशा हमेशा नुकसान भितर रहता अल्लाह ताला ही सच्ची दिन की सम्मति हिफाजत करो आमीन व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन सुब्हानल्लाहि बिहम्दिही सुब्हानकल्लाहुम्मा बिहम्दिक नशहदु अन ला इलाहा